Assalamu alaikum dear students and my respected viewers. मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने मेरे प्रीवियस लेक्चर्स रिगार्डिंग कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट इन पाकिस्तान सुने होंगे। उसमें मैंने जो लेक्चर डिलीवर किए हैं अब तक, उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान 1947 to 56 है। फिर मैंने 56 के कॉन्स्टिट्यूशन की कैरेक्टरिस्टिक्स बताई हैं और उसके बाद उसकी नाकामी की वजूहात कि हमने 2 साल के अरसे में एक आइन जो है वो ख़त्म कर दिया। उसके बाद फिर मैंने 1962 के आइन की कैरेक्टरिस्टिक्स बताई हैं और फिर उसमें उसकी मनसूखी के वजूहात और रीज़न्स बताई हैं। उसके बाद 1971 में मशरक़ी पाकिस्तान के अलगी का लेक्चर मैंने अपलोड किया है कि उसकी क्या कॉजेज़ थी जिसमें मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलग हो गया। और फिर 1970 में जो इलेक्शन हुए हैं उसके नतीजे में तरतीब पाने वाली जो असम्बली थी उसका सबसे पहला काम ये था कि क्योंकि मुल्क में उस वक्त तक कोई आइन नहीं था, 2 आइन हम ख़त्म कर चुके थे, तो उसका सबसे पहला काम यही था कि वो उसने मुल्क के लिए आइन तरतीब देना था। अब जब इस असम्बली ने अपनी काम शुरू किया तो उसमें उस वक़्त महमूद कसूरी साहब जो थे, जो वज़ीर कानून और पार्लिमानी अमूर थे, उनके ज़िम्मे ये काम सौंपा गया कि वो मुल्क के लिए आइन का काम शुरू कराएं। लेकिन बाद में उनके मुस्ताफ़ी हो जाने के बाद ये ज़िम्मेदारी नए वज़ीर कानून और पार्लिमानी अमूर अब्दुल हफीज़ पीरज़ादा के ज़िम्मे लगाई गई और उन्होंने इस काम को फिर पाया तकमील तक पहुँचाया। और 1972 में कौमी असम्बली में ये डिस्कशन के लिए पेश हुआ और उसके बाद सदर मुमलिकत की मंजूरी के बाद 14 अगस्त 1973 को ये आइन मुल्क पर नाफिज कर दिया गया। अब ये आइन, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, जिस तरह से बाकी आइन की कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने आपको बताई थी, इसमें भी इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करती चलूँ। जिसमें सबसे पहला पॉइंट ये था कि 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन की कैरेक्टरिस्टिक्स में सबसे पहला पॉइंट ये था कि इसका नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया और इसमें इलाके डिफ़ाइन कर दिए गए। इलाकों की डेफिनेशन क्यों ज़रूरत पड़ी? क्योंकि इलाकों की डेफिनेशन इससे पहले आपका 56 के आइन के अंदर भी आपको ये शिक नहीं मिलेगी, 62 के आइन के अंदर भी आपको ये शिक नहीं मिलेगी, 73 के आइन के अंदर इसको डिफ़ाइन करने की ज़रूरत इसलिए पेश आई कि आपको मालूम है कि 1971 में मशरक़ी पाकिस्तान जब हमसे अलग हो गया तो उसके बाद बाकी मानदा जो इलाके थे उनकी डेफिनेशन ज़रूरी थी कि आइन जो है वो किन इलाकों पर जो है वो नफाज इसका अमल में लाया जाएगा। उसमें पंजाब, सिंध, सरहद और खैबर पख्तूनख्वा जिसे आज हम कहते हैं, सरहद और बलूचिस्तान, और उसके अलावा कबाइली इलाके हमारे जो थे, खाना फाटा के इलाके जो थे जो हमारे साथ, और उसके साथ ये कहा गया कि और नए आने वाले इलाके अगर मुस्तकबिल में कोई पाकिस्तान के साथ इल्हाक करते हैं तो उन तमाम पर इस कानून का नफाज अमल में लाया जाएगा। तो 1973 का आइन वो आइन है जिसमें आपको इसका नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया, क्योंकि बाकी 2 आइनों में भी ये चीज़ रखी गई कि इस पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान था, क्योंकि आपको मालूम है कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर वजूद में आया था, लिहाजा इसके नाम के साथ इस्लामी का लफ्ज़ लगना जो है वो उसी तरह से ज़रूरी था। और इसकी इफ्तिताहिया में एक और चीज़ जो इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि बाकी आइन दसातीर की तरह इस आइन में भी करारदाद मकासद ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को इसका हिस्सा बनाया गया। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आपको याद होगा जब मैंने दस्तूरी इर्तका के बारे में आपको बताया था तो बताया ये था कि करारदाद मकासद 1949 में लियाकत अली ख़ान ने कौमी असम्बली में पेश की थी और ये वो करारदाद मकासद है जिसमें हमने अपने यू कैन से कि अपने लॉ की, अपने कॉन्स्टिट्यूशन की बुनियादें जो है वो तरतीब दे दी थी। जिस तरह से हम कोई मकान तामीर करते हैं तो उस मकान की तामीर को हम लेवल प्लेइंग फील्ड करने के साथ ही हम ईंटें खड़ी नहीं करते, बल्कि हम उसकी कुछ बुनियादें पहले बनाते हैं ताकि बिल्डिंग बैठ ना जाए। सिमिलरली आइन को बनाने से पहले करारदाद मकासद को इसका हिस्सा बनाया गया। अब करारदाद मकासद क्या है वो मेरे प्रीवियस लेक्चर्स में उसके बारे में बात कर चुकी हूँ। तो करारदाद मकासद को इस आइन का भी हिस्सा बनाया गया, इसकी इफ्तिताहिया में शामिल कर दिया गया और उसके साथ ही इसके इलाके डिफ़ाइन कर दिए गए कि किन किन इलाकों पर ये नाफिजुल अमल होगा। आने वाले इलाके जो करंट इलाके आपके पास हैं और उसके अलावा अगर कोई रियासतें, कोई और इलाके पाकिस्तान में इल्हाक करते हैं तो उन पर इस कानून का, इस आइन का जो है वो नाफिज जो है इतलाक़ जो है वो किया जाएगा। ये तो है 1973 के आइन की पहली कैरेक्टरिस्टिक्स कि इसमें जमहूरिया और उसके इलाके डिफ़ाइन कर दिए गए ड्यू टू द रीज़न ऑफ सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान। और इसी में ही उन्होंने जब इलाके डिफ़ाइन किए तो फिर मशरक़ी पाकिस्तान के इलाकों को अपने से अलग कर लिया। एक तरह से उनको यू कैन से कि हिडन हमने उनको एक सियासत जो है कि अलग मुमलिकत का जो है वो हमने कंसेप्ट है उनके साथ उनको रिकग्नाइज़ कर लिया हमने उसको। सेकेंड, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स 1973 के आइन की ये हैं कि इट वाज नॉट अ डिफ़िकल्ट कॉन्स्टिट्यूशन, इट वाज नॉट एन ईजी कॉन्स्टिट्यूशन टू अमेंड, बट इट वाज इन द मिडल लाइक नीम उस्तवार। उस्तवार का मतलब होता है कि मुश्किल
आइन का होना, जैसा कि अमेरिका का आइन जो है उसको तब्दील करना इंतहाई मुश्किल है, वो एक उस्तवार आइन कहा जाता है, या रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन अंग्रेज़ी में अगर मैं इसको कहूँ तो इसको रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, कि जिसमें तब्दीली लाना आसान नहीं होता। लेकिन जो आइन तब्दीली लाना जिसमें आसान, उसको फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। तो अमेरिका की तरह रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन भी नहीं रखा गया इसको, और बरतानिया की तरह इसको फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन भी नहीं रखा गया, बल्कि इसको एक मिडल सिचुएशन दी गई कि पाकिस्तान का, क्योंकि ऑलरेडी हम 2 दसातीर कलअदम करार दे चुके थे, लिहाजा इसमें डर ये था कि इस मरतबा फिर ये 1973 का आइन भी उसी जो है उसी हालात का शिकार ना हो जिस तरह से पहले 2 दसातीर हम ख़त्म कर चुके हैं। लिहाजा इस आइन को जो है वो इसमें तरमीम लाने का जो अमल था उसको खासा उस्तवार रखा गया, मीन्स के दरमियानी सिचुएशन रखी गई कि जी अगर आपने बदलते हुए हालात के साथ अगर आइन में कोई तरमीम करना मकसूद हो तो वो तरमीम इस तरह से हो कि ना तो वो आसानी से, जैसे आम कानून हम पास करते हैं और आम कानून की तरह को आइन के अंदर तरमीम लेके आ जाए, इस तरह भी ना हो सिंपल मेजॉरिटी के साथ, और ना ही ये इतना उस्तवार हो जिस तरह से अमेरिका के आइन है कि उसको तब्दील करने के लिए उसका एक बहुत ही टफ़ प्रोसेस है जिससे वो गुजरना पड़ता है किसी उसकी तरमीम को, जिसकी वजह से उसकी बहुत सारी तरामीम जो है वो अपने प्रोसेस के अंदर ही ख़त्म हो जाती हैं और वो अप्रूवल नहीं ले पाती। तो इस तरह का आइन भी नहीं रखा गया, बल्कि नीम उस्तवार हम कहते हैं इसको, मिडल एक इसकी सिचुएशन रखी गई कि फ्लेक्सिबल भी था और रिजिड भी था, दोनों सिचुएशन इसके अंदर थी। अब इसमें आइन में तरमीम करने का तरीक़ाकार क्या रखा गया कि आइन में तरमीम का तरीक़ाकार ये है कि कोई भी तरमीमी बिल जो है 1973 के आइन के मुताबिक अगर आइन के अंदर कोई तब्दीली करना मकसूद है तो उसमें उस आइन में आप उस तरमीमी बिल को आपने आपकी जो पार्लियामेंट है उसके हाउसेस जो हैं, 2 हाउसेस हैं, पार्लियामेंट हमारी जो है उसके नेशनल असम्बली लोअर हाउस है और सेनेट हमारी अपर हाउस है। तो पहले किसी भी ईवान के अंदर, भले उससे सेनेट में शुरू कर लें या नेशनल असम्बली में शुरू कर लें, आप उसको फ्लोट करते हैं। फ्लोट करने के साथ ही उस तरमीमी बिल को उस हाउस के अंदर, जिस हाउस में वो फर्स्टली फ्लोट हुआ है, उसमें आप 2/3 मेजॉरिटी से उसको पास कर लेते हैं। यानी अब आपके जो नुमाइंदे वहाँ बैठे हुए हैं वो 2/3 2/3 अक्सरियत से उसको पास करते हैं। फिर वो तरमीम सेकेंड हाउस में जाती है, लाइक अगर वो पहले कौमी असम्बली में हुई है तो फिर सेनेट में जाएगी, या अगर पहले सेनेट में इनिशिएट हुई है तो फिर वो कौमी असम्बली में जाएगी। कौमी असम्बली में जाके वहाँ पर भी 2/3 अक्सरियत से अगर वो पास हो जाती है तरमीम, तो उसके बाद फिर वो सदर मुमलिकत के पास जाती है। सदर मुमलिकत की मंजूरी के साथ ही वो तरमीम आइन का परमानेंट हिस्सा बन जाती है। अमेरिका के आइन में क्या है, अमेरिका का आइन इतना उस्तवार है कि आप देखें कि अमेरिका का आइन अगर 1776 में बना है, 2 ढाई 3 सदियाँ गुजर चुकी हैं, तो उनमें सिर्फ अब तक 22 या 23 तरामीम अब तक हुई हैं। लेकिन अब पाकिस्तान का आइन 1973 में बना है तो उसमें अभी तक 20-22 जो है तरामीम जो है वो हो चुकी हैं। तो आम कानून और आइनी कानून दोनों में फ़र्क होता है। आम कानून फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आम कानून ये है कि कल से गवर्नमेंट ये कह दे कि जी पब्लिकली जो है वो स्मोकिंग जो है वो मना है, अवामी जगहों पर स्मोकिंग करना मना है, अगर ये एक कानून बनाना चाहती है गवर्नमेंट, तो वो कानून जो है वो इसे हम कॉमन लॉ कहते हैं, आम कानून कहते हैं, जो कि एक रोज़मर्रा के मामलात से डील करने के लिए जो है वो गवर्नमेंट बनाती है। इसको सिंपल मेजॉरिटी के साथ किसी भी हाउस में पास करके उसको लॉ बना दिया जाता है। लेकिन आइन जो है उसके अंदर जब तब्दीली लेके जब कोई कानून डाला जाता है, उसके अंदर कोई जब तब्दीली की जाती है तो उसका ये प्रोसेस होता है जो मैंने अभी आपको बयान किया है। तो आइन में तरमीम करने का तरीक़ाकार थोड़ा मुश्किल रखा जाता है, ताकि ये ना हो कि आए दिन जो है आइन में तरमीम बदल करके उसकी असल शक्ल जो है वो ख़त्म कर दी जाए। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आइन में तरमीम का तरीक़ाकार सिंपल मैंने आपको बता दिया, लेकिन इसमें एक और चीज़ भी है कि अगर आइनी तरमीम का बिल किसी सूबे की इलाकाई हदूद में रद्द-व-बदल से रिलेट करता है, लाइक मैं ये कहूँ कि बलूचिस्तान का कोयटा का कुछ हिस्सा जब वो सिंध में शामिल करने का एक तजवीज़ है और वो बिल बन गया है और वो हाउस में पेश हो गया है, वो हाउस में पेश नहीं होगा, पार्लियामेंट में पेश नहीं होगा। पहले वो कहाँ जाएगा? पहले वो बलूचिस्तान की असम्बली में जाएगा, क्योंकि बलूचिस्तान की असम्बली वो असम्बली है जिसके इलाके को, कोयटा के इलाके को अगर सिंध के साथ मिलाया जा रहा है, कुछ हिस्सा कोयटा का सिंध को दिया जा रहा है, तो फिर सबसे पहले वो अप्रूवल करें उसकी कि क्या वो ऐसा चाहते हैं। अगर वो चाहते हैं तो फिर आगे वो आपकी जो कौमी वफाकी असम्बली है, आपकी जो पार्लियामेंट है, उसके अंदर वो पेश होगा। अगर वो उसको रिजेक्ट कर देते हैं, अगर वो उसको स्ट्रेट अवे इनकार कर देते हैं, फिर वो तरमीमी बिल जो है वहीं पे ही ख़त्म हो जाएगा। तो दैट मीन्स कि अगर किसी सूबे के इलाकाई
حدود میں رد و بدل کرنی مقصود ہے تو اس ترمیمی بل کو پہلے اس اسمبلی میں ریلیونٹ اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، وہاں سے پاس ہونے کے بعد پھر وہ جو نیشنل پروسیس ہے وہ اس کو کمپلیٹ کرے گا۔ تو یہ ہے آئین میں ترمیم کا طریقہ کار، جو کہ انتہائی استوار بھی نہیں رکھا گیا اور انتہائی نرم بھی نہیں رکھا گیا، تاکہ آئین کو بار بار تبدیل نہ کیا جا سکے یا اس کے اندر ترمیمات کر کے اس کی اصل شکل ختم نہ کر دی جائے۔ تو اسلامی جمہوریہ پاکستان کے 1973 کے آئین کا جو ترمیم کا طریقہ کار ہے، یہ دوسری کیریکٹرسٹکس تھی جو میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ تیسرا اس میں یہ تھا کہ جی وفاقی نظام اس میں متعارف کروایا گیا کہ 1973 کے آئین میں وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے مابین تقسیم اختیارات یوں کی گئی کہ ایک فہرست ان امور سے متعلق تھی جن پر وفاقی حکومت قانون سازی کرنے کی مجاز تھی، اور یہ فہرست 2 حصوں پر مشتمل ہے، جبکہ متصلہ کنکرنٹ افیئرز کی ایک فہرست تھی جس پر وفاقی اور صوبائی دونوں حکومتیں قانون سازی کی مجاز تھیں، لیکن دونوں کے قوانین میں ٹکراؤ کی صورت میں وفاقی قانون کی بالادستی کو تسلیم کیا گیا۔ اچھا جی، یہ اس میں وفاقی نظام 1973 کے آئین کے تحت وفاقی نظام متعارف کروایا گیا۔ وفاقی فیڈرل فارم آف گورنمنٹ کیا ہوتا ہے؟ فیڈرل فارم آف گورنمنٹ وہ ایک اتحاد ہے مرکز کا اور وفاقی اکائیوں کا، جو ہمارے صوبے ہیں۔ وفاقی نظام میں ہم اس کو وفاقی اکائیاں بھی کہتے ہیں۔ وفاقی اکائیوں کا اور وفاق کا ایک اتحاد ہوتا ہے، اور اس اتحاد کے اندر ان کے اختیارات کو تقسیم کر دیا جاتا ہے، اور تقسیم کر کے ان کی لسٹیں بنا دی جاتی ہیں کہ یہ وفاق کے اختیارات کی لسٹ ہے، یہ صوبوں کے وفاقی اکائیوں کے اختیارات کی لسٹ ہے۔ ان پر قانون سازی کرنے کا اختیار مرکز کا ہے، وفاق کا ہے۔ ان معاملات پر قانون سازی کرنے کا اختیار جو ہے وہ وفاقی اکائیوں کا ہے۔ تو اور ایک تیسری لسٹ بنا دی جاتی ہے جو متصل امور کی لسٹ ہوتی ہے، جسے ہم کنکرنٹ لسٹ کہتے ہیں۔ کنکرنٹ لسٹ جو ہوتی ہے وہ لسٹ ہوتی ہے جس میں وہ امور شامل ہوتے ہیں جس میں صوبے بھی قانون سازی کر سکتے ہیں اور مرکز بھی قانون سازی کر سکتے ہیں۔ لیکن ایسی صورت میں کیا ہوتا ہے کہ اگر انفارچونیٹلی کوئی کسی ایک معاملے کے اوپر صوبے میں بھی قانون بن گیا ہے، ایک ہی معاملہ ہے، فار ایگزامپل کوئی ایجوکیشن کا معاملہ ہے، اس کے اوپر کوئی لا سندھ پنجاب اسمبلی میں بھی پاس کر لیا ہے اور وفاقی حکومت نے بھی پاس کر لیا ہے یا بنا لیا ہے، تو ہوگا کیا؟ کس کا لا جو ہے وہ رکھا جائے گا اور کس کے لا کو ریپیل کر دیا جائے گا، ختم کر دیا جائے گا، کالعدم قرار دے دیا جائے گا؟ اس میں ایسی صورت میں کنکرنٹ لسٹ میں سے اٹھائے ہوئے امور کے پر قانون سازی کی صورت میں اگر 2 حکومتوں نے بنا لیا قانون، تو پھر اس میں مرکز کی حکومت جو ہوگی اس کا قانون بالادستی رکھے گا، اس کو قائم کر دیا جائے گا، اور جو صوبے نے بنایا اس کے قانون کو جو ہے وہ ختم کر دیا جائے گا۔ تو یہ جو ہے وہ وفاقی نظام کی جو ہماری اختیارات کی جو تقسیم تھی وہ اس طرح سے 1973 کے آئین کے تحت جو ہے وہ رکھی گئی تھی کہ وفاقی امور کی فہرست بنائی گئی تھی، اور اس کے بعد جو ہے صوبائی حکومتوں کے مابین کہ ایک وفاقی حکومت قانون سازی کی مجاز تھی، اور یہ فہرست 2 حصوں پر مشتمل تھی، اور جبکہ متصل امور کی ایک ہی فہرست تھی جس سے وفاقی اور صوبائی دونوں حکومت، جس کے میں بات کر چکی ہوں کہ یعنی اس کا مطلب یہ کہ 2 لسٹیں تھیں، یہ وفاقی لسٹ اور ایک کنکرنٹ لسٹ تھی۔ وفاقی لسٹ میں جو ہے وہ اس کے 2 حصے تھے، اور کنکرنٹ لسٹ جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ قانون سازی کرنے کا اختیار مرکز اور صوبوں دونوں کو حاصل تھا۔ آئین میں متعدد ایسی دفعات موجود ہیں جن کے باعث وفاقی حکومت صوبائی ادارکار میں مداخلت کی مجاز ہے، بلا شبہ قانون سازی، انتظامی اور مالیاتی، یعنی جس میں ہم فنڈ کہتے ہیں، اور تینوں شعبوں میں وفاقی حکومت کی بالادستی مسلم ہے، سچی ہے۔ ایسا وفاقی نظام قائم کیا گیا جو قومی استحکام اور سالمیت کے تقاضوں کے ساتھ ساتھ صوبائی خود مختاری کے اصولوں سے بھی پوری طرح ہم آہنگ ہو۔ خالص علاقائی نوعیت کے معاملات میں صوبائی حکومتوں کو خود مختاری کی ضمانت دینے کے ساتھ ساتھ ایک مضبوط اور مؤثر وفاقی حکومت کا نظام بھی قائم کیا گیا۔ چوتھا اس میں یہ رکھا گیا کہ کیریکٹرسٹک جو تھی 1973 کے آئین کی وہ یہ تھی کہ پارلیمانی نظام رکھا گیا تھا۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ 1956 کا جو آپ کا آئین تھا اس میں وہ پارلیمانی نظام انٹروڈیوس کروایا گیا تھا۔ 1962 کے آئین میں جو آپ کا نظام متعارف کروایا گیا تھا پاکستان کے اندر، وہ صدارتی نظام حکومت رکھا گیا تھا، جیسا کہ امریکہ میں صدارتی نظام حکومت ہے۔ کیوں رکھا گیا تھا کہ جی اس کی ریزن یہی دی گئی تھی کہ جی پارلیمانی نظام حکومت کو سمجھنے کی صلاحیت لوگوں میں نہیں ہے، پاکستانی عوام میں نہیں ہے، لہٰذا صدارتی نظام حکومت انٹروڈیوس کروایا گیا۔ لیکن 1973 میں پھر پارلیمانی نظام حکومت جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا گیا۔ اب پارلیمانی نظام حکومت کیا ہوتا ہے؟ پارلیمانی نظام حکومت میں ایگزیکٹو جو ہوتی ہے اس کے 2 حصے ہوتے ہیں۔ پارلیمانی نظام میں ایگزیکٹو 2 کائنڈ کی ہوتی ہے، ایک نامنل پاور ہوتا ہے اس کے پاس، اور ایک کے پاس جو ہے کمپلیٹ آٹونومی ہوتی ہے، زیادہ پاورز ہوتی ہیں جس کے پاس نا۔
وزیر اعظم جو ہوتا ہے وہ ہیڈ آف دا گورنمنٹ ہوتا ہے، اور جو ہیڈ آف اسٹیٹ ہوتا ہے اس کے پاس نامنل پاورز ہوتے ہیں، برائے نام اختیارات ہوتے ہیں. لائک کرنٹلی پاکستان کے اندر پارلیمانی نظام ہے جس میں وزیر اعظم انتظامیہ کا مالک ہے اور اس کے پاس کلی اختیارات حاصل ہیں، لیکن جو ہمارے صدر ہیں ان کے پاس جو ہے وہ نامنل پاورز ہوتی ہیں، وہ ہیڈ آف اسٹیٹ کہلاتے ہیں. تو پارلیمانی نظام میں آپ کو 2 ہیڈ نظر آئیں گے، ایک ہیڈ آف اسٹیٹ، ایک ہیڈ آف گورنمنٹ نظر آئے گا. اور اس میں جو پارلیمانی نظام میں جو وزیر اعظم ہے اور اس کی جو پارٹی ہے اس کو پارلیمنٹ کے اندر ایک اکثریت حاصل ہوتی ہے، اور وہی حکومت اپنی بناتی ہے، وہی اپنے وزراء کا انتخاب بھی پارلیمنٹ سے کرتی ہے. وزراء کا تعلق پارلیمنٹ سے ہوتا ہے، اور باہر سے کوئی بھی جو ہے وزیر نہیں بنایا جا سکتا. اگر کوئی وزیر کیبنٹ کے اندر بنایا جائے گا تو وہ اس کا تعلق پارلیمنٹ سے ہوگا. تو پارلیمانی نظام انٹروڈیوس کروایا گیا. سیم سچویشن اسی طرح سے کہ 1973 کے اینڈ کے اندر پارلیمانی نظام رکھا گیا کہ جی پارلیمانی نظام جو ہے بالکل برطانیہ کے پارلیمانی نظام کے طرز پر رکھا گیا کہ ایک برائے نام اختیارات کا مالک اور ایک اصل اختیارات کا مالک رکھا گیا. آئین کی 18ویں ترمیم 2010 کی شکل میں آئین کی حقیقی پارلیمانی روح کی احیا کرنے کی کاوش کی گئی ہے. صدر کے متعدد اہم اختیارات کے استعمال کو وزیر اعظم کی مشاورت سے مشروط کر دیا گیا. مثلاً قومی اسمبلی کو تحلیل کرنے کا صدارتی اختیار، فوجی سربراہان کی تقرری اور صوبائی گورنر کی تعیناتی اب وزیر اعظم کی مشاورت سے منسلک ہو گئی ہے. اچھا، اب اس میں یہ تھا کہ 1973 کے آئین میں پارلیمانی نظام تو رکھا گیا تھا، لیکن اس میں آگے چل کر 1980s کے پیریڈ میں جنرل ضیاء الحق کے دور میں پاکستان میں ایک 18ویں جو ترمیم ہے وہ ڈالی گئی تھی، جس کے تحت صدر مملکت کو یہ اختیار حاصل تھا کہ وہ جب چاہے حکومت کو جو ہے وہ ختم کر سکتا ہے. حکومت جو پارلیمانی وزیر اعظم اور اس کی حکومت کو جو ہے ضرورت کے تحت جو ہے وہ حکومت ختم کی جا سکتی ہے. اس ترمیم کو لے کر جنرل ضیاء الحق نے جو ہے وہ جنوجو کی جو اس وقت کرنٹ وزیر اعظم تھے اس وقت کے، ان کی حکومت کو برطرف کیا. تو وزیر اعظم کی بجائے صدر کو، یعنی کہ پارلیمانی نظام میں ایسا نہیں ہوتا کہ صدر جو ہے وہ وزیر اعظم کو برطرف کر سکے، لیکن اس ترمیم کے تحت جو ہے وہ جو ہے کیا گیا کہ جی صدر کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ برطرف کر سکتا ہے. اس طرح سے کئی گورنمنٹس ہماری جو ہیں اس قانون کا شکار ہوئی اور ہماری 2 حکومتیں جو ہے وہ ختم ہوتی رہیں. لیکن پھر 18ویں ترمیم آئی، اس کے تحت انہوں نے صدر کی اس شرط کو کہ وہ کسی بھی ٹائم جو ہے حکومت کو برطرف کر سکتا ہے، اس شرط کو انہوں نے وزیر اعظم کے مشورے کے ساتھ لنک کر دیا کہ وزیر اعظم کے مشورے کے بغیر افواج پاکستان کے سربراہان کی تقرری، اس کے علاوہ جو ہے وہ حکومت کی برطرفی اور دیگر اہم امور کے سلسلے میں اگر وزیر اعظم صدر کوئی کام کرنے جا رہا ہے تو اس کے لیے وہ وزیر اعظم کی کنسلٹیشن جو ہے وہ مسٹ ہوگی. تو یہ 18ویں ترمیم میں اس چیز کو جو ہے وہ ٹھیک کیا گیا، اس کو پارلیمانی نظام کی اس روح کو جو ہے وہ دوبارہ قائم کرنے کی کوشش کی گئی. فردر اس کے جو کیریکٹرسٹکس باقی جو کچھ رہ گئی ہیں وہ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. تھینک یو ویری مچ، شکریہ.